बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्तिग़फ़ार के अंदर अल्लाह ताला ने बड़ी ताकत रखी है, बड़ी आज़मत और बड़ी फ़ज़ीलत वाला ये वजीफ़ा है, ये अमल है। जो शख्स भी इसको इख्तियार करते हैं अल्लाह की ज़ात उसको दुनिया के अंदर ही बुलंद मर्तबा, बुलंद मकाम अता फ़रमा देती है। चाहे उसने कितने ही गुनाह क्यों न किए हों, कितने ही गुनाह क्यों न किए हों। बनी इसराइल का एक वाक़या है, मैं आपके सामने शेयर कर देता हूँ कि ऐसे इस्तिग़फ़ार की वजह से अल्लाह ताला ने किस तरह उसकी मग़फ़िरत फ़रमाई और उसको ज़िल्लत और रुसवाई से अल्लाह ताला ने बचाया, और किस तरह अल्लाह ताला ने उसको किसी के ऊपर भी ज़ाहिर नहीं होने दिया। और अल्लाह ताला ने जितनी भी नेमतें थी जो उसकी वजह से रुकी हुई थी, और उसके एक इस्तिग़फ़ार करने की वजह से अल्लाह ताला ने उन सारी की सारी नेमतों को बनी इसराइल के ऊपर बरसा दिया। सारे लोगों के ऊपर, सिर्फ़ एक उसी के ऊपर नहीं, उस एक के इस्तिग़फ़ार की वजह से अल्लाह ताला ने सारे लोगों के ऊपर जो है वो नेमतों की बारिश बरसा दी। वाक़या कुछ इस तरह है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मजलिस में बैठे हुए थे, कहत साली थी। तो बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अल्लाह के नबी अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला जो है वो बारिश बरसा दे ताकि कहत साली ख़त्म हो जाए, हमारे रिज़्क़ के अंदर फरावानी हो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, दुआ कर लेते हैं। फरमाया कि हाथ उठाओ, अल्लाह से दुआ करते हैं, मांगते हैं अल्लाह से। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाए, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाए, अल्लाह की हम्द सना बयान की, अल्लाह की तारीफ़ बयान की, अपनी आजिज़ी और बंदगी बयान की। आजिज़ी और बंदगी बयान करने के बाद अल्लाह से सवाल किया कि अल्लाह तेरे ये आजिज़ बंदे बारिश के तलबगार है, तेरे ये आजिज़ बंदे कहत साली को ख़त्म करना चाहते हैं, हमारी इस फरियाद को कबूल फरमा। अल्लाह ताला ने वही नाजिल फरमा दी। नबी ने हाथ उठाए हुए हैं, अल्लाह ने वही नाजिल फरमा दी। अल्लाह ने फरमाया कि ए मूसा, तेरी मजलिस में एक मेरा नाफरमान बैठा हुआ है, तेरी मजलिस में एक मेरा गुनाहगार बंदा बैठा हुआ है, उसको इस मजलिस से निकाल दो, बारिश आ जाएगी, बारिश आ जाएगी, कहत साली ख़त्म हो जाएगी, उसको इस मजलिस से उठा दो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, मजमा बहुत बड़ा ऐलान किया कि अल्लाह की ज़ात कह रही है कि एक बंदा गुनाहगार है, अल्लाह का नाफरमान है, इसी मजलिस में बैठा हुआ है, वो उठे और उठकर यहाँ से चला जाए, बारिश आ जाएगी। वो उठे और उठकर यहाँ से चला जाए। देखो यहाँ इस्तिग़फ़ार की ताकत देखना, इस्तिग़फ़ार की फ़ज़ीलत देखना, और इस इस्तिग़फ़ार का मकाम और मर्तबा देखना। जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो बंदा उठकर यहाँ से चला जाए, उसने सर को झुकाया। ज़िल्लत है, सारे लोगों के सामने उठना ज़िल्लत और रुसवाई है। सर को झुकाने के बाद अपने रब से बातें करने लगा, अपने रब से कहने लगा, या अल्लाह मैं गुनाहगार हूँ, या अल्लाह तू जानते है मैं गुनाहगार हूँ, या अल्लाह तुझे तो पता है, या अल्लाह इस भरी मजलिस के अंदर मुझे रुसवा न करना। मैं अस्तग़फ़िरुल्लाह कहता हूँ, मैं अपने गुनाहों से बख्शिश तलब करता हूँ, तो मुझे माफ़ कर दे मेरे मौला, तो मुझे माफ़ कर दे। इस भरी मजलिस में मुझे रुसवा न कर, इस भरी मजलिस में ज़िल्लत और रुसवाई का सामना न हो। ये कहना था उस बंदे के दो आंसू आंखों से टपके और उसकी गोद में गिरे। ये मेरे रब को दो आंसू इतने प्यारे लगे, या अस्तग़फ़िरुल्लाह, मेरे बंदे का इतना प्यारा लगा अल्लाह को, अल्लाह ने बादल भेज दिए, सारे बैठे हुए हैं, दोबारा हाथ भी नहीं उठाए। ओ बारिश बरसना शुरू हो गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम देखकर हैरान, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम देखकर परेशान, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुए, कहने लगे, ए अल्लाह, तूने तो कहा था कि उस बंदे को मजलिस से उठा दो, और तूने तो कहा था कि उस बंदे को मजलिस से निकाल दो, और मैं फिर बारिश बरसाऊंगा,
یہ بارش کیسے آ گئی؟ اور میرے اللہ نے کتنا پیارا جواب دیا، فرمایا کہ میرے ساتھ اس بندے نے صلح کر لی ہے، میرے ساتھ اس بندے نے صلح کر لی ہے، اور اس نے اپنے گناہوں سے توبہ کر لی ہے، اور اس نے استغفر اللہ پڑھ لیا ہے، اپنے گناہوں سے بخشش طلب کر لی ہے، میرا بندے نے مجھ سے صلح کر لی اور میرا بندہ بن گیا ہے۔ اور جب وہ گناہ گار تھا تب میں نے اس کو ذلت و رسوائی سے بچایا، اب تو وہ میرا بندہ بن گیا ہے، اب تو وہ میرا بندہ بن گیا ہے، اب تو وہ نیکوکار ہے، اب میں اسے کس طرح ذلیل ہونے کے لیے چھوڑ سکتا ہوں، اب میں اس کو کس طرح ذلت و رسوائی کا سامنے کرنے دے سکتا ہوں۔ ایک کہنا تھا اس بندے کا استغفر اللہ، اللہ سے معافی مانگنا، اور دل سے مانگی نا اس نے، اپنے آنسو بھی تو بہائے نا اس نے، آنکھوں سے آنسو بھی بہائے اور دل سے استغفار کیا اس نے۔ اللہ اکبر، ہمارے دل تو مردہ ہوئے پڑے ہیں، ہماری آنکھوں سے تو آنسو ہی نہیں ٹپکتے، ہماری آنکھوں سے تو آنسو ہی نہیں ٹپکتے، ہمارے دل تو مردہ ہوئے پڑے ہیں۔ اللہ کے سامنے ہاتھ بھی اٹھاتے ہیں مانگنے کے لیے، جتنی بھی کوشش کر لیں ان آنکھوں سے آنسو نہیں آتے۔ اور کیوں نہیں آتے؟ کیوں نہیں آتے؟ اور استغفر اللہ کرو تو صحیح، اور اپنی رب کی طرف متوجہ ہو کر تو دیکھو، اس ایک بندے نے استغفر اللہ کہا، اپنے رب سے صلح کی، اللہ نے اس کو بھی ذلت و رسوائی سے بچایا، اللہ نے باقی ساری کی ساری قوم بنی اسرائیل کو بھی قحط سالی سے نکالا، اور بارش جیسی نعمت جس کو وہ ترس رہے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر برسائی، ان کے اوپر برسائی۔ یہ تو بنی اسرائیل ہے، یہ تو بنی اسرائیل ہے، یہ تو بنی اسرائیل کی قوم ہے، وہ اللہ نے تو یہ خاصہ مجھے اور آپ کو دیا ہے نا، اور یہ فضیلت تو اللہ نے مجھے اور آپ کو دی ہے نا کہ دو آنسو بہاؤ، توبہ کرو، اللہ سارے معاف کر دیں گے، اللہ سارے معاف کر دیں گے۔ آئے نا توبہ کرے نا، آئے نا اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے نا کہ یا اللہ میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں، یا اللہ اس گناہوں والی زندگی سے تنگ آ گیا ہوں میرے اللہ، اس گناہوں والی زندگی سے مجھے نکال دے میرے مولا، اس گناہوں والی زندگی سے مجھے نکال دے میرے اللہ، اس گناہوں کی وجہ سے جو آزمائشیں پریشانیاں میرے اوپر ہیں یا اللہ تو ان آزمائشوں اور پریشانیوں کو دور کر دے میرے اللہ، میں توبہ کرتا ہوں، میں استغفار کرتا ہوں یا اللہ، میں توبہ کرتا ہوں، میں اپنے گناہوں سے بخشش مانگتا ہوں یا اللہ، تو مجھے معاف کر دے میرے اللہ، تو ہمیں بھی عافیت والی زندگی دے دے، تو ہمیں بھی سکون والی زندگی دے دے، تو ہمارے پیاروں کو بھی صحت یابی والی زندگی دے دے، تو ہمارے پیاروں کو بھی عافیت والی زندگی دے دے یا اللہ، تو ہماری دعائیں قبول فرما لے۔ مانگے نا اللہ سے مانگے نا، اللہ سے مانگ کر دیکھو تو صحیح، اللہ سے مانگ کر دیکھو تو صحیح، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان والی زندگی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں صحت یابی والی زندگی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں عافیت والی زندگی عطا فرمائے۔ اپنے پیاروں کے لیے بھی دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ ہمارے پیاروں کو بھی صحت یابی والی زندگی دے، عافیت والی زندگی دے، ایمان والی زندگی دے، اور اپنے پیارے جو چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنائے، ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی سمجھ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔